मसाइल जैसे कि औलाद का ना होना, बैरून मुल्क जाने में रुकावट होना, आफात बलियात का घेरा होना, या फिर अगर आप इमिग्रेशन के मसले से दो चार हैं तो आप हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। आपको अल्लाह ताला के सिफाती नामों और कुरानी आयात के ज़रिए सलूशन प्रोवाइड किया जाएगा। इसके अलावा हमारे ऐसे भी जो इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, अपने बच्चों के बारे में जानना चाहते हैं, बच्चों की शादियों का मसला है, कोई प्रॉपर्टी परचेज करना चाहते हैं, सेल करना चाहते हैं, बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, पार्टनर के बारे में जानना चाहते हैं, कोई फ्यूचर के बारे में कुछ क्लू चाहिए, कुछ स्टोन के बारे में जानना चाहते हैं, तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह ताला हम आपकी मुकम्मल रहनुमाई करेंगे। हमारे प्रोग्राम का दुरानिया इस वक्त 1 घंटा है और इस 1 घंटे में आप हमें लाइव कॉल कर सकते हैं, हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं, बराह रास्त शाह जी से बात कर सकते हैं। आपका ताल्लुक किसी भी शहर, किसी भी मुल्क, किसी भी कंट्री से हो, किसी भी मज़हब से हो, आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। लेकिन सलूशन सिर्फ अल्लाह ताला के सिफाती नामों और कुरानी आयात के ज़रिए ही प्रोवाइड किया जाएगा। और हमारे ऐसे व्यूअर जिनकी कॉल नहीं लग सकती, जो इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, तफसील से अपने बारे में जानना चाहते हैं, ऑन एयर बात नहीं करना चाहते, उनकी सहूलत के लिए टीवी पर नंबर डिस्प्ले हैं, आप नोट कर लीजिए। प्रोग्राम के बाद या इस वक्त भी हमारे इदारे में रब्ता कर सकते हैं, क्योंकि तमाम रूहानी हमारे स्कॉलर जो है वहाँ पर मौजूद है। इंशाल्लाह ताला प्रॉपर आपकी रहनुमाई करेंगे। अभी आप हमारे प्रोग्राम में कॉल करके इस्तिफादा हासिल कर सकते हैं, अपने मसाइल का हल पूछ सकते हैं। आए प्रोग्राम को मज़ीद आगे लेके चलते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि बरकातहू। अल्लाह तबारक ताला तमाम नाजरीन, तमाम व्यूअर्स को जो किसी भी रूहानी शीदा या पचीदा किसी किस्म की बीमारी या किसी कारोबारी परेशानी या औलाद की तरफ से हैं, अल्लाह तबारक ताला उनकी तमाम की तमाम जो आफात हैं, मुसीबतें हैं, तकलीफ़ें हैं, अल्लाह ताला उन्हें रफ़ा फरमाए और उन पर दस्ते शफ़क़त फरमाए। आमीन आमीन। जनाब, इसी खूबसूरत सी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आपको औलाद से भी नवाजे, आपके काम भी हो जाएं, आपकी परेशानियां भी दूर हो जाएं, आपके दुख भी दूर हो जाएं, इसी खूबसूरत सी बात के साथ अपने प्रोग्राम का हम प्रॉपर आगाज़ कर चुके हैं। और इस वक्त सूफ़ी बरकत अली शाह हमारे रूहानी स्कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं। अब हमें कॉल कर सकते हैं ऐसे हमारे व्यूअर्स जिनके यहाँ औलाद नहीं है या बीमार हैं, बीमारी तूल पकड़ जाती है या इमिग्रेशन का मसला है, वो हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह ताला हम उनकी रहनुमाई करेंगे, लेकिन वो लोग अपने डॉक्टर, अपने सोलिसिटर के राब्ते में ज़रूर रहें। उनकी गाइडलाइन लेना जो है वो बहुत ज़रूरी है। अभी शाह जी हमारे साथ मौजूद हैं और हम जानेंगे शाह जी, आज इसमें मुबारक से अपने प्रोग्राम का हम आगाज़ करेंगे, फिर साथ साथ जो है कोई ना कोई रूहानी बात भी करते चलेंगे और हमारे व्यूअर्स की कॉल का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, फअम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखिए नाज़रीन, आज के दिन के हवाले से जैसे हमारा ये एक सेगमेंट होता है कि सेगमेंट ऑफ द डे बुध है। बुध का दिन अल्लाह तबारक ताला ने दिन मंगल बुध जुमेरात, ये 7 दिन अल्लाह तबारक ताला ने मुतबर्रक और अच्छे बनाए हैं और उनकी इफादत अलग अलग से है। इसमें किस वक्त किस टाइम आप कौन सी इबादत, कौन सा विद वजीफ़ा अपने लिए बेस्ट हैं और रोज़ी रिज़्क़ कमाने का तरीक़ाकार जो भी है, इसमें अल्लाह तबारक ताला ने हर आदमी को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर अब तक जितने भी हमारे बुजुर्गान दीन है उन्होंने सब कुछ उनको बताया गया है। तो आज है बुध। बुध का दिन बहुत बरकतों और रहमतों वाला। 21 जून 23 जुलाई ये जो जिनके तारीख़ पैदाइश है इनके दुरानिया है काफ और काफ, काफ कैंची वाला और काफ कुत्ते वाला, जिनके नाम इन अल्फाज से शुरू होते हैं उनका बुर्ज सौर, और जिनका पे और गैन उनका है बुर्ज सुमला, और सितारा उनका ज़ोहरा है। ये आसमानी कौंसल का बहुत बड़ा सितारा है। इसके सितारे के हामिल लोग मोहब्बत, चाहत, उल्फत, शफ़क़त रखने के हामिल होते हैं। ये ख़ुद भी खूबसूरत होते हैं और ज़ौक़ जमाल को भी पसंद करते हैं। ये इनके सितारे की अहमियत के हिसाब से ये लोग बहुत ही अच्छे और बहुत ही होनहार किस्म के लोग होते हैं। और इनका जो लकी नंबर है 5, माशाल्लाह ये एक बहुत बड़ा आंसर है जो लकी नंबर है। और जो इनका आंसर है वो है बादी। बादी हवा को कहते हैं। ये लोग हवा की तरह, खुशबू की तरह हर एक के साथ, हर बंदे के साथ, हर औरत है, मर्द है, जो भी है, ये बहुत अच्छे तरीके से उनके साथ रिलेशन करते हैं, उनके साथ बरकत करते हैं। और इनके जो मसलन माफिक कलर हैं, बेहतरीन रंग हैं, पीला, जर्द और अर्गवानी। ये रंग इनके लिए बेहतर, खुशबख्ती के और माफिक रंग है। इन रंगों को पहनने से इनकी शख्सियत, इनके मसलन खैर बरकत के हिसाब से अच्छा है, लकी है ये रंग, पीला और जर्द और अर्गवानी रंग। और पत्थर के हिसाब से ज़ुमर्द, अकीक, फेरोज़ा और याकूत, ये वो पत्थर हैं जो वो पहन सकते हैं।
मैं हर रोज़ हर वक्त यही नाज़रीन से गुजारिश करता हूँ कि इनके बारे में पहनने से पहले हमसे रब्ता लाजमी कीजिएगा, या नहीं तो कोई ऐसा बंदा है जो इनके बारे में बेहतर तरीके से जानता है कि पत्थर किस तरह पहना जाए, किस वक्त पहना जाए और कौन से औकात में पहना जाए, किसकी मिकदार कितनी है और कौन सी धात में पहनना है, सोने में पहनना है, चांदी में पहनना है, मोनी में पहनना है, गिलेट में पहनना है, किस चीज़ में पहनना है। और आज के दिन के हवाले से माशाल्लाह वो लोग जो बे औलाद हैं ख़ास व ख़ास उनके लिए ये बहुत अच्छा इसमें आज़म और विर्द वजीफ़ा है, या वारिस हो। इसके साथ या वारिस हो, या अल्लाह और दरूद पाक के साथ अफादिल के साथ पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक तआला की रहमत से सहब औलाद भी होंगे और सहब सरवत भी होंगे। ये रोज़ी रिज़्क़ के हवाले से भी बेहतर है और औलाद के हवाले से भी बेहतर है। तो तमाम नाज़रीन जो सुन रहे हैं, बेशक जिनके नाम काफ और काफ से या पे गैन से नहीं भी बनते, या जिनकी तारीख़ पैदाइश 21 जून या 23 जुलाई के दौरान में नहीं भी है, वो लोग वो भी पढ़ सकते हैं, वो भी पढ़ सकते हैं। जी जनाब, हमारे लाइव कॉलर का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। इफ्तिखार है हमारे साथ लाइन पर। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी इफ्तिखार साहब, क्या जानना चाहेंगे? मेरा वही काम है जो जानना चाहूंगा। वही काम? कौन सा काम? चलें, खैर एनीवे कोई स्पेशल आपका काम है तो हमारे एमसीआर में बताइए। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। लेकिन हमारे प्रोग्राम में वही लोग कॉल कर सकते हैं जो रूहानी मसाइल से दो चार हैं। अगर आपके यहाँ कोई औलाद का मसला है, या फिर कोई इमिग्रेशन का मसला है, कोई बीमारी का मसला है, कोई मूव करना चाहते हैं, या कोई और घरेलू मामला जो हैं वो ख़राब हैं, तो आप हमसे रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। शाह जी हमारे साथ मौजूद हैं जो इंशाल्लाह ताला आपकी ज़रूर रहनुमाई करेंगे। हमारे बहुत से कॉलर्स होते हैं जिनके साथ इस तरह के मसाइल जो होते हैं वो चल रहे होते हैं, तो जब हमारे साथ कुछ इस तरह की कॉल आ जाए तो दूसरों का टाइम भी थोड़ा सा वेस्ट हो जाता है। अच्छा शाह जी, हम मजीद आगे लेके चलेंगे इसी को। इस मुबारक हमने बता दिया, आज का कलर ऑफ द डे भी बता दीजिए। कलर ऑफ का डे मैंने बताया है पीला, जर्द और अर्गवानी कलर। ये रंग बहुत उनके लिए माफिक और बेहतर रंग है। अच्छा ठीक है, जो आज के दिन के हिसाब से आपने नाम का पहला लफ्ज बताया उनके लिए ये कलर जो है बहुत अच्छा मुफीद है। ठीक है, राइट है जी। नसरीन हमारे साथ लाइन पर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी नसरीन, कहाँ से कॉल किया आपने? मैं मैनचेस्टर से बात कर रही हूँ। मैनचेस्टर से बात कर रही हैं जी, क्या जानना चाहेंगी? मैं अपने बेटे के लिए जानना चाहूंगी। बेटा मेरा पाकिस्तान में, वो एक्चुअली दुबई जाना चाह रहा है। बेटे का नाम बताइए। बेटे का नाम? बिलाल। उमर बिलाल? अहमद बिलाल जी। और अहमद की एज क्या है? 21 सितंबर 1993। अच्छा जी, और ये भी बता दीजिए कि उमर बिलाल पाकिस्तान के किस शहर में रह रहे हैं इस वक्त? बुरे वाला विहाड़ी में। ठीक हो गया जी। और दुबई जाना चाहते हैं? बस बिलाल अहमद। अच्छा जी ठीक है, आप बताइए ये सिर्फ दुबई जाना चाहते हैं या कुछ और भी जानना चाहेंगे इनके बारे में? ये वही चाहते हैं, एक्चुअली मैं भी चाह रही कि वहीं जाएं, लेकिन काम नहीं हो रहा। 6 मंथ से ये स्ट्रगल जी। चलिए नसरीन, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। टीवी के सामने बैठ जाइए, हम आपको ऑन एयर आंसर करते हैं। थैंक यू फॉर कॉलिंग। अल्लाह हाफिज। जनाब, आप देख रहे हैं इस वक्त रूहानी आलम ऑनलाइन इस्तिखारा सेंटर, जिसमें हमारे रूहानी स्कॉलर सूफी बरकत अली शाह इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और कैलकुलेशन कर रहे हैं। थोड़ी ही देर में जैसे ही उनकी कैलकुलेशन कंप्लीट होती है इंशाल्लाह ताला आपको रिप्लाई करेंगे। आप टीवी के सामने बैठ जाइए, कॉपी पेंसिल पकड़ लीजिए। नसरीन, अभी आपको आंसर मिलेगा, जो भी रेमेडी आपको दी जाएगी आप अपनी रेमेडी पढ़िएगा और साथ साथ नमाज अदा कीजिएगा। अल्लाह ताला रहम करेंगे। जी शाह जी, कंप्लीट हो गई? जी नसरीन बेटा, आपको मैं थोड़ा सा दो तस्वीर बताते हैं। एक आपने पढ़नी है और एक कि आपने अपने बेटे को रेफर करनी है। अगर वो सुन रहे हैं या देख रहे हैं तो उन्हें आप लाजमी बता दिएगा। या रहमानो या अल्लाह, ये एक तस्बीह आपने 100 मरतबा दुरूद इब्राहिमी के साथ 3 दफ़ा दुरूद इब्राहिमी पहले पढ़ना है और 3 दफ़ा दुरूद इब्राहिमी बाद में पढ़ना है। और अपने बेटे के लिए दुआ करनी है। आप खुदा का दूसरा रूप है। इंशाल्लाह जो रोक रकावट या कोई परेशानी आप महसूस कर रही हैं, वो महसूस कर रहे हैं, इंशाल्लाह वो सब खत्म हो जाएंगी। या वदूदो या अल्लाह, या वदूदो या अल्लाह, ये आप अपने बेटे को रिकमेंड कर दीजिएगा, वो पढ़ें। या रहमानो या अल्लाह, ये आपने पढ़नी है। या वदूदो या अल्लाह अपने बेटे को रिकमेंड कर दीजिएगा। और बाकी इसका मैं इंशाल्लाह इस्तिखारा कर लूँगा। और भी किसी किस्म की कोई परेशानी या टेंशन जो भी रूहानी तौर पे है, जिस्मानी तौर पे है, किसी किस्म की है, इंशाल्लाह वो भी बिल्कुल दुरुस्त और ठीक हो जाएगी। आप लाजमी कॉल कीजिएगा। शुक्रिया।
جی جناب بالکل آپ کو ریمیڈی بتا دی گئی ہے. ریمیڈی پڑھیے, نماز پڑھیے, دعا کیجیے, اللہ تعالیٰ رحم کریں گے. اور اگر کوئی چیز تفصیل سے جاننا چاہیں, کوئی زبر زیر سمجھ میں نہیں آتی اور خدا نہ خواستہ کہ کہیں ہم غلط پڑھ جائیں, اسے بہتر ہے کہ ہمارے پروگرام میں کال کر لیجیے یا پھر ادارے میں رابطہ کر لیجیے. اور میرا خیال ہے کہ ایک کالر اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی ناہیدہ ہیں ہمارے ساتھ مانچسٹر سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مجھے اپنے بارے میں کچھ اظہار کروانا ہے. جی ناہیدہ بتائیے کیا جاننا چاہیں گی؟ جی میں جاننا چاہتی ہوں میرے بارے میں کہ مجھے کوئی سمجھ نہیں لگ رہی کہ میری ابھی تک شادی بھی نہیں ہے. 38 اینڈ پلس میری کام پہ بھی کچھ میری پروموشن کے اندر رکاوٹ آ جاتی ہے کوئی نہ کوئی. تو میں جاننا چاہتی ہوں. اچھا ٹھیک ہے. ناہید مجھے والدہ کا نام بتائیے. ناہیدہ نسرین. نسرین. جی اوکے. اور آپ کی ایج کیا ہے؟ 38. 31 38. ناہیدہ بہت شکریہ کال کرنے کا. ہم آپ کو آن ایئر آنسر کرتے ہیں. تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. جی ناہیدہ ہمارے ساتھ مانچسٹر سے ہمیں جوائن کیا ہے. 31 ایئرز ان کی جو ہے وہ ایج ہے اور یہ جاننا چاہتی ہیں اپنی شادی کے حوالے سے. شادی ابھی تک نہیں ہوئی اور گھریلو حالات بھی کچھ ٹھیک نہیں ہیں. جو کام شروع کرتی ہیں وہ کام نہیں ہو پاتا. اوبویسلی کوئی نہ کوئی روحانی مسائل ہوں گی یہاں پر. جناب روحانی عالم آن لائن استخارہ سینٹر جو ہے اس وقت آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے اور کیلکولیشن ہو رہی ہوگی. شادی کیلکولیشن جی بتا دیجیے. جی ناہید بیٹا, اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. کچھ جو پریشانیاں جو کچھ رکاوٹیں ہوتی ہیں اس میں بھی ہمارے لیے کچھ بہتری ہو رہی ہوتی ہے. یا مبینو یا اللہ ہو, یا مبینو یا اللہ ہو 333 مرتبہ آپ نے 7 دن تک بیٹا یہ پڑھنا ہے. یا مبینو یا اللہ ہو 333 مرتبہ. اول و آخر درود ابراہیمی 11 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے اور یہ 7 دن تک آپ نے پڑھنا ہے, متواتر پڑھنا ہے. اور باقی باتیں آپ نے 2-3 سوال کریں کامیابی کے حوالے سے, کاروبار کے حوالے سے, شادی کے حوالے سے. بیٹا اس کے لیے استخارہ لازمی ہوتا ہے کیونکہ یہ شارٹ سا ٹائم ہوتا ہے. اس میں تمام ویورز کی باتیں سننی ہوتی ہیں, ان کے نام, ان کے ذائقے, ان کے استخارے کے حساب سے ان کے یعنی کہ کوائف اکٹھے کرنے ہوتے ہیں. تو وہ جو آپ پوچھنا چاہتی ہیں اصل میں انشاءاللہ وہ آپ کو بالکل اس کی پوری رہنمائی قرآن و حدیث کی روشنی میں کر دی جائے گی. پر آپ یہ 7 دن تک یا مبینو یا اللہ انشاءاللہ اس سے آپ کو کامیابی ضرور ہوگی کیونکہ یہ اللہ کے بابرکت اور صفاتی نام ہے ان کے پڑھنے سے. اور ساتھ ساتھ آپ نماز پنجگانہ بھی ادا کیجیے گا, قرآن مجید کی تلاوت کیجیے گا انشاءاللہ. اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت سے کال لازمی کیجیے گا دوبارہ. جی جناب بالکل ٹھیک ہے. اور شازیہ نے برمنگھم سے ہمیں جوائن کیا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شازیہ کیا جانیں گی؟ I want to know about myself. یس آف کورس. پوچھیے کیا پوچھنا چاہیں گی؟ Yeah, I want to know about myself. I've got two kids. And my health is not very good, and I haven't been very well for the past while. And I just want to know if there's any more children. Am I going to get any more children? Listen. Can you speak English, please? Yeah, I've got 2 boys. Sorry, can you speak Urdu, please? Urdu. Acha, give me your kid name. Give me your kid's name, please. Yeah, میں تھوڑی سی بیمار ہوں نا, میری طبیعت اتنی ٹھیک نہیں ہے. For the past while I have been تھوڑی ٹھیک نہیں ہوں میں. تو میں جاننا چاہیے اپنے بارے میں کہ میرے پاس 2 لڑکے ہیں الحمدللہ. نام بتائیے. اگر اور کوئی اولاد ہے یا نہیں ہے. نام بتائیے شازیہ, نام بتائیے, بچوں کے نام بتائیے. اپنی والدہ کا. اچھا, میرے بچے کا نام, بڑے کا نام فیضان حسین ہے, چھوٹے کا سفیان حسین ہے. سفیان حسین ہے. اور اپنی والدہ کا نام بھی بتائیے شازیہ. میری والدہ کا نام خالدہ بھی ہے. ایج بھی پوچھیں کی. اور آپ کی ایج کیا ہے تقریباً؟ میری ایج 37 ہے. 37 ہے. چلیں ٹھیک ہے, بہت شکریہ. تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. جی شازیہ تھی ہمارے ساتھ برمنگھم سے اور کچھ کڈس کے حوالے سے بھی ہیں کہ تنگ بہت کرتے ہیں اور جاننا چاہتی ہیں کہ اس کے علاوہ کوئی بچے ان کی قسمت میں ہیں یا نہیں ہیں. اور کچھ پڑھنے کے لیے بھی بتا دیجیے, ان کی ہیلتھ بھی ٹھیک نہیں رہتی. بٹ شازیہ میں آپ کو ریکمینڈ کروں کہ آپ ڈاکٹر کے رابطے میں ضرور رہیے گا. ڈاکٹر کو اپنا چیک اپ, کمپلیٹ چیک اپ کروائیے اور ساتھ ساتھ ہم بھی آپ کو گائیڈ لائن دیں گے. بہت شکریہ کال کرنے کا. ہاں جی بالکل شکریہ بیٹا کال کرنے کا. بہرحال آپ یہ ایک تصویر روزانہ یا مصورو یا اللہ ہو, یا مصورو یا اللہ ہو
तकरीबन आपने 7 दिन तक ये पढ़ना है। याम सब्रो या अल्लाह, या कसरत से पंजगाना नमाज भी अदा कीजिएगा, कुरान मजीद की तलावत कीजिएगा। मैं आपकी बीमारी के हवाले से भी और आपकी जो मजीद बच्चों के सिलसिले में आप पूछना चाहती हैं उसके लिए मैं बेटा इस्तिखारा लाजमी करूँगा। बहरहाल आपको ये मैं रिकमेंड करता हूँ कि याम सब्रो या अल्लाह ये आपने 3-3 दफ़ा दुरूद इब्राहिमी पहले और 3 दफ़ा दुरूद इब्राहिमी बाद में पढ़ना है और दरमियान में एक तस्बीह करनी है याम सब्रो या अल्लाह। और इंशाल्लाह जो आप जो बात पूछना चाहते हैं, जो आपकी परेशानी का आलम है, इंशाल्लाह वो बहुत जल्दी इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। प्रोग्राम के बाद लाजमी कॉल कीजिएगा मेरा बेटा, ठीक है जी। ज़ेबुन्निसा इस वक्त हमारे साथ लाइन पर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरा नाम ज़ेबुन्निसा है। मैं पूछना चाहती हूँ कि बहुत अरसा हो गया शादी को, बच्चे नहीं हैं। अच्छा ज़ेबुन्निसा, कहाँ से कॉल किया आपने? इधर इंग्लैंड से ही हूँ। अच्छा ठीक है, मुझे अपनी वालदा का नाम बताइए। शमीर बेगम। और आपकी एज क्या है तकरीबन? कोई 45 साल होती है। 47 साल। अपने हस्बैंड का नाम भी बताइए। ताहिर महमूद। अच्छा, और इनकी वालदा का नाम भी बता दीजिए। इफ्जा बेगम। और एज क्या है ताहिर साहब की? सेम एज है। चलें जी, बहुत शुक्रिया ज़ेबुन्निसा कॉल करने का। हम आपको ऑन एयर आंसर करते हैं। थैंक यू फॉर कॉलिंग। अल्लाह हाफिज। जी जनाब, बिल्कुल इस वक्त शाजी हमारे साथ मौजूद हैं और कैलकुलेशन कर रहे हैं। थोड़ी देर में आपको आंसर प्रोवाइड करेंगे। टीवी के सामने बैठ जाइए, कॉपी पेंसिल पकड़ लीजिए और जी शाजी कंप्लीट हो हाँ गया? जी बिल्कुल। जी बेटा ज़ेबुन्निसा, अल्लाह की रहमत से इंसान को मायूस नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो अल्लाह की ज़ात ही है। रोजी रिज़्क के हवाले से, बिस्ती होगी मेरा तो कुछ। औलाद के हवाले से, बीमारी के हवाले से वही सब कुछ शफा और वही सब कुछ रहमतें नाज़िल करता है। मेरी दुआ होगी इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक तआला आपको औलाद नरीना अता फरमाए, जो कि एक सालिया और आपके लिए सदका जारिया रखने वाली औलाद नसीब। या अल्लाह या वारिस हो, या अल्लाह हो या वारिस हो, आपने 333 मरतबा रोज़ाना पढ़ना है और दुरूद इब्राहिमी अव्वल व आखिर 11-11 मरतबा पढ़ना है। और दुआ के साथ साथ इंशाल्लाह आपके लिए और आप पंजगाना नमाज लाजमी अदा कीजिएगा। आप भी पढ़िएगा, आपके मियाँ को भी रिकमेंड कीजिएगा कि वो भी पंजगाना नमाज अदा करें और तलावत कुरान पाक करें। प्रोग्राम के बाद मैं सभी व्यूअर्स और सब नाज़रीन से ये कहता हूँ कि वो लाजमी कॉल कर लिया करें। इंशाल्लाह उनकी बेहतरी के लिए जो भी विर्द वजीफ़ा, अंसर जुज और भी जो मालूमात होती है इंशाल्लाह वो हम फ्री फ्राहम करते हैं। ये फ्री हेल्पलाइन है, हमारे नंबर हमारे लिखे हुए हैं, आप नोट कर लीजिए। प्रोग्राम के बाद लाजमी रखा जी जनाब, रेमेडीज आपको बता दी गई हैं। रेमेडी जो है वो ले लीजिए, लिख लीजिए और अगर कोई गलती हो जाती है तो दोबारा कॉल कर लीजिए। और आसिया बेगम इस वक्त मैनचेस्टर से हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम जी। आसिया, क्या जानेंगी? कॉल हमारी ड्रॉप हो गई है। एक्चुअली मैं अपने व्यूअर से रिक्वेस्ट भी करना चाहूंगी, जब आप ऑन एयर कॉल करते हैं तो उर्दू में बात कीजिए ताकि आपकी बात जो है कंप्लीट समझ में आ सके। आप लोगों का एक्सेंट थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है और यहाँ पर बैठते हुए समटाइम कुछ अंडरस्टैंडिंग नहीं हो पाती है। दैट्स वाई प्लीज जब भी आप हमें कॉल करें कोशिश कीजिएगा आप उर्दू में बात कीजिए और आराम से बात कीजिए ताकि आपकी बात जो है वो प्रॉपर हम तक पहुंच सके, समझ आ सके। बहुत शुक्रिया। जी शाह जी, आपने आज के कलर्स के बारे में बता दिया। कलर्स के बारे में बता रहे थे, पीला, जरद और अर्गवानी कलर, ये उनके लिए माफिक और खुशबख्ती के रंग हैं। ज़ुमुर्द, अकीक, फिरोज़ा और याकूत, ये उनके लिए वो पत्थर हैं जो पहन सकते हैं। वो कौन सी धात में पहनने हैं, कितनी मिकदार में पहनना है, कितना वजन है और किस वक्त पहनना है, ये जानने के लिए इंशाल्लाह आप लाजमी कॉल कीजिएगा। फ्री इंशाल्लाह आपको जो वो उसके बारे में रहनुमाई फ्री फराहम की जाएगी। या वारिस हो या अल्लाह के साथ आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। जो लोग रोजी रिज़्क के हवाले से या औलाद नरीना के हवाले से परेशान है वो लोग ये तमाम नाज़रीन पढ़ सकते हैं। और सदकात में आता है दाल, मूंग, सब्ज़ कपड़े और तोतों को आज़ाद करना या उन्हें दाना वगैरह डालना, ये उनके लिए आज के सदकात हैं। सब्ज़ चीज़ का सदका, सब्ज़ कपड़ा भी वो सदकात में दे सकते हैं, दाल मूंग भी वो सदकात में दे सकते हैं, तोतों को आज़ाद भी कर सकते हैं और उनको दाना भी डाल सकते हैं। और ये अच्छा, जो परिंदे जो आजाद करने हैं वो भी जो है वो ग्रीन कलर में ही ग्रीन होने कलर चाहिए, में जिसमें जाहिर है तोता हो सकता है और मूंग की दाल जैसे आपने मूंग की बताया। दाल सदका ठीक हो है गया। और सब्ज़ कपड़े हैं इस तरह के ग्रीन, सब्ज़ आज ग्रीन, कलर ही ग्रीन आज है। कलर ठीक ही हो ग्रीन, गया, ठीक है। हिसाब से वो सदकात कर सकते हैं। ये लोग बहुत माशाल्लाह मेहनती, मिलनसार
اور میں نے شروع میں بتایا کہ ذوق جمال سے خود بھی بہرہ مند ہوتے ہیں اور انہیں حسن یعنی کہ خوبصورتی بہت پسند ہوتی ہے، کیونکہ اللہ خوبصورت ہے، اللہ کا نام. وہ نہ تو پڑھتا ہے نہ کوئی کام سیکھتا ہے، تو اس کے لیے سب بہت پریشان ہیں. اچھا ٹھیک ہے. شاہ جی کچھ اور مزید معلومات حاصل کرنا چاہیں گے؟ نہیں، بہت ٹھیک شکریہ. ہے، بہت شکریہ کال کرنے کا. ہم آپ کو آن ایئر آنسر کرتے ہیں. تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. جی اپنے بھتیجے کے بارے میں جاننا چاہا ہے انہوں نے، اور جو ڈیٹا تھا وہ ہمیں پرووائڈ کر دیا گیا ہے تاکہ ہاں جی، کم و بیش میرا خیال ہے کہ کم و بیش ہر قسم کی کال ہمارے اس پروگرام میں آ چکی ہے. دیور نے بھابھی نے دیور کے بارے میں کال کی، نن نے بھاوج کے لیے کال کی، دوست نے دوست کے لیے کی، سہیلی نے سہیلی کے لیے کال کی، بیٹے نے باپ کے بارے میں، باپ نے بیٹے کے بارے میں، یعنی بہت ساری کال رہیں. اب یہ بھی کال ہمارے لیے بڑی بابرکت کال ہے کہ انہوں نے اپنے بھتیجے کے بارے میں کال کیا. تو یہ ہم سب کالرز کے مشکور ہیں کہ آپ پہ ہم پہ اعتماد کر رہے ہیں، اس پہ ہم آپ کے مشکور ہیں. اور آپ سے توقع کرتے ہیں کہ آپ ہم دونوں اور ہماری ٹیم اور وینس ٹی وی کے لیے دعا گو ہوں گے انشاءاللہ تعالی. تو آپ نے واپس پاکستان ایک تسبیح ہے وہ کمیونیکیٹ کرنی ہے، کیونکہ یہ ان والدین میں سے، ماں باپ میں سے کسی نے یہ تسبیح کرنی ہے. آپ نے نہیں بنتی تسبیح آپ کی، آپ دعا کریں، لیکن تسبیح جو ہے وہ کریں گے آپ کے بھائی یا آپ کی جو بھاوج ہیں وہ کریں گی. یا شہید ہو یا اللہ، درود پاک پڑھنا ہے، پھر 100 مرتبہ یا شہید ہو یا اللہ، پھر درود شریف پڑھنا ہے. انشاءاللہ تعالی وہ بہتر ہو جائیں گے اللہ کی رحمت فضل و کرم سے. اور میں یہ ایک بات یہ بھی بتا دوں، بلال کا اپنے ان سے کہیں امتیاز صاحب سے کہ وہ صدقہ ضرور دیں. بلال کا صدقہ ضرور دیں، میری بات کو اگنور نہیں کرنا. صدقہ دیں، چاہے ایک دفعہ بڑا صدقہ دے دیں، بعض چھوٹا چھوٹا صدقہ ضرور دیتے ہیں، لیکن صدقہ اس کا ریگولر دیں. یہ میری بات کو اگنور نہ کیجیے گا. بہت شکریہ آپ کی کال کا. جی جناب، بہت شکریہ کال کرنے کا. اور اگر کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی ہے، کوئی وظائف رہ جاتا ہے، تو پروگرام کے بعد بھی آپ کال کر سکتے ہیں، بلکہ اسی وقت ہمارے ادارے میں بھی رابطہ کر سکتے ہیں. جی ہاں، وہاں اسکالر موجود ہیں جو آپ کی ہیلپ کرتے ہیں، اور یہاں تو ہم آپ کے لیے بالکل ریڈی ہیں، تیار ہیں آپ کی مدد کرنے کے لیے. آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں، کیونکہ پروگرام جو ہے وہ بالکل اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے، اس لیے جلدی سے کال کیجئے اور اپنے مسائل جو ہیں وہ آپ ہمارے ساتھ شیئر کیجئے، اور شاہ جی سے جو وظیفے ہیں وہ حاصل کیجئے تاکہ آپ کی زندگیاں جو ہیں وہ پرسکون گزر سکیں. جی شاہ جی، آپ بڑی خوبصورت سی بات بھی کر رہے تھے اس سے پہلے کہ وہ پوچھا، میں چاہتی ہوں کہ اب یہ آخری سیگمنٹ ہے تو ہم اس کو کمپلیٹ کر لیں. جی ہاں، وہ جیسے ہی انہوں نے پوچھا بھی آپ کہاں تھے، تو بتایا کہ مجھے اس وقت تھوڑی دیر پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا گیا تھا، اور کہا گیا تھا کہ تم میں صبح پھانسی ہو جانی ہے، تو کیا تم ابھی بھی رہائی چاہتے ہو تو بات کرو. انہوں نے کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، میں آپ کے نام پہ تو قربان ہو رہا ہوں، تو مجھے تو کوئی طلب نہیں ہے زندگی کی، میں اب آپ کے پاس آ رہا ہوں، میں آپ کے پاس آ رہا ہوں، مجھے کچھ نہیں چاہیے. سبحان اللہ. انہوں نے پھر ان کو کیا صبح کے وقت میاں والی جیل میں بہت سارے لوگ ایمبیگوٹیز ڈاؤٹس ہیں کہ کہتا ہے وہاں ان کو پھانسی دی گئی فلاں جگہ، نہیں، ان کو میاں والی جیل میں پھانسی دی گئی. تو صبح کا وقت تھا. میرا کالر ہے ہمارے ساتھ. جی جناب، ایک کال لے لیتے ہیں، پھر اپنے ٹاپک کو بھی ہم کمپلیٹ کریں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آسیہ، کیا جاننا چاہیں گی؟ میرا نام آسیہ، میری بیٹی کا نام نویدہ ہے. تو میری بیٹی کی عمر ہے 32 سال. ٹھیک ہے. تو اس کی شادی نہیں ابھی تک ہو رہی. پہلے کی تھی اس کی شادی، تو ابھی تک وہ کامیاب نہیں ہوئی تھی. تو آپ کو رشتہ اچھا آتے ہیں مگر پسند نہیں آتے، کوئی دیکھیں کوئی بندش ہے یا کیا وجہ ہے؟ ٹھیک ہے. آسیہ، اپنے ہسبینڈ کا نام بتا دیجئے. میرے ہسبینڈ کا نام محمد فیاض. محمد فیاض. جی شاہ جی، دیکھیے آپ کو کچھ اور چاہیے تو؟ نہیں، بہت شکریہ. بہت شکریہ کال کرنے کا. ہم آپ کو آن ایئر آنسر کرتے ہیں. تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. جی وظیفہ بتا دیجئے، پھر ہم تھوڑا سا پروڈیوسر صاحب سے بھی ریکویسٹ کروں گی کہ تھوڑا سا ہمارا ٹاپک اب کمپلیٹ ہو جائے. دیکھیے، جی ہاں، بہت شکریہ. آسیہ میری بہن، جس خدشے کا آپ نے اظہار کیا ہے وہ بالکل صحیح ہے. تو میں تو صرف مختصراً یہ بات کہوں گا، مختصر سی بات ہے کہ آپ ادارے میں ضرور رابطہ کیجیے تاکہ اس مسئلے کا فوراً حل کیا جائے، ورنہ ان کے ساتھ صحت کے ایشوز بھی تیزی سے آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. کچھ اور مسائل بھی آپ کو پتہ ہے، وہ سارے جو ان کو گھیر رہے ہیں. بہتر ہے کہ ادارے میں لازمی رابطہ کریں تاکہ یہ معاملہ مستقل بنیادوں پہ
ختم ہو سکے اور زندگی آپ کی بھی اور ان کی پرسکون گزر سکے، جیسے کہ آپ کی اور فیاض صاحب کی اچھی گزری ہے، اسی طرح آپ کی بیٹی کی خوشیاں بھی آپ دیکھیں انشاءاللہ تعالی۔ اور جناب ہمارے پروگرام استخارہ مرکز آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں اور اس میں نسرین نے ہمیں ہمارے ساتھ جوائن کیا ہے، ہمیں دیکھتے ہیں کہاں سے ہیں، لندن سے ہیں آئی تھنک نسرین ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی نسرین کیا جاننا چاہیں گی؟ جی ہمارا ہسبینڈ ہے تو ان کو گردوں کی تکلیف ہے۔ نام بتائیے۔ ایک گردہ ختم ہو گیا تو دوسرا بھی ختم ہو۔ ہسبینڈ کا نام بتائیے نسرین۔ اسلام، عبدالاسلام۔ عبدالاسلام، اور عبدالاسلام کے والد صاحب کا نام بھی بتائیے، ان کی ایج بھی بتائیے۔ محمد صدیق۔ محمد صدیق، اور ان کی ایج کیا ہے تقریباً؟ 60 سال۔ 60 سال ان کی ایج ہے۔ نسرین نے لندن سے کال کی۔ اچھا نسرین، ڈاکٹر کے رابطے میں رہیے گا، جو ان کا علاج چل رہا ہے اس کو آپ کنٹینیو رکھیے اور ٹی وی کی طرف جو ہے وہ آ جائیے، ہم آپ کو آن ایئر آنسر کرتے ہیں۔ بہت شکریہ کال کرنے کا، تھینک یو فار کالنگ، اللہ حافظ۔ جی نسرین ہمارے ساتھ لندن سے تھی، ان کے ہسبینڈ کا ڈیٹا انہوں نے ہمیں دے دیا ہے اور وہ کچھ بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ کچھ وظیفہ بتا دیجئے، کیونکہ جس سٹیج پہ وہ بتا رہی ہیں یہاں تو واقعی میں اللہ تعالیٰ کے نام کے علاوہ کوئی چیز سوچتی بھی نہیں ہے۔ میں تو تہ دل سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ عبدالسلام صاحب کو مکمل صحت یاب کرے اور جلد صحت یاب کرے، اللہ تعالیٰ سے تہ دل سے دعا ہے۔ تو بہرحال عبدالسلام صاحب نے ایک تسبیح کرنی ہے، یا مجیدو یا اللہ، یا مجیدو یا اللہ 100 مرتبہ کریں، اول آخر درود پاک کے ساتھ۔ کوشش کریں کہ عصر کی نماز کے بعد دیکھیے کتنی تیزی کے ساتھ بہتری ہوتی ہے۔ اور نسرین میری بہن، آپ چونکہ آپ کی زوجی ہے تو بایو ڈاٹا میرے پاس ہے، تو آپ کے بارے میں بھی مجھے کچھ ایشوز، یعنی تھوڑا سارا سر درد کی شکایت، بے آرامی اور وہم، کچھ اس قسم کے اشارے ملتے ہیں، تو بہتر ہے کہ آپ عبدالسلام صاحب کے بارے میں تو بتا دیا، یا مجید ہو یا اللہ، اور آپ اپنے بارے میں ضرور ادارے سے رابطہ کیجیے تاکہ آپ کی جو زندگی انتہائی پرسکون گزرے۔ جی جناب بالکل، آپ کو اسٹرانگلی تھوڑا سا ریکمینڈ کیا گیا ہے، ضرور اشارتاً آپ کو بتایا گیا ہے کچھ روحانی مسائل نسرین آپ کے ساتھ اس وقت موجود ہیں، لیکن گھبرانے کی اس میں ضرورت نہیں ہے، وہاں روحانی اسکالر موجود ہیں جو آپ کی ہیلپ کریں گے، آپ کو وظائف بتائیں گے، وہ وظائف آپ اپنی زندگی میں بھی شامل کیجئے۔ ہسبینڈ کے لیے تو آپ کو بتا دیا گیا ہے، لیکن وہ چیزیں جو آپ نے ہمارے ساتھ شیئر نہیں کی، یا پھر شاہ جی کو کچھ تھریٹس جو ہیں وہ نظر آئی ہیں آپ کے حوالے سے، اسی لیے آپ کو کہا گیا ہے، فورس کیا گیا ہے کہ آپ ادارے میں رابطہ کر لیجئے اور وہاں بھی وظائف حاصل کر لیجئے، استخارہ کروا لیجئے، اپنے بارے میں مزید ڈیٹیلز جو ہیں وہ حاصل کر لیجئے تاکہ آپ بر وقت جو ہے وہ اس کا علاج کر سکیں، اس کا حل جو ہے وہ تلاش کر سکیں۔ بہت شکریہ کال کرنے کا۔ اور شاہ جی میرا خیال ہے اب ٹاپک کو تھوڑا سا ہم آگے بڑھائیں گے، تاکہ کیونکہ یہ ہمارے اس ویک کا بھی لاسٹ ڈے ہے تو میں چاہتی ہوں کہ اس کو ہم فنش کر لیں۔ ہاں جی، بہرحال آپ کو جس وقت پھانسی دے دی گئی تو آپ وہیں پہ ایک گڑھا کھود کے نا، قبر نہیں، ایک گڑھا کھود کر وہاں آپ کو لٹا دیا گیا۔ آپ پتہ نہیں اندھیرے کا وقت تھا، صبح کا وقت، تو کسی نے دور سے، پتہ نہیں مسلمان تھا یا نان مسلم تھا، اس نے اپنا کمبل پھینکا، این آپ کے جسم مبارک کے اوپر پورا آ گیا اور اوپر مٹی ڈال دی گئی۔ سبحان اللہ۔ دیکھیں اندھیرے میں کسی نے یوں کمبل پھینکا، بالکل آپ کے جسم مبارک کے عطا کے اوپر آ گیا۔ تو اس طرح مٹی نے آپ کے جسم کو نہیں چھوا۔ اس کے بعد مسلمانوں کا احتجاج شروع ہو گیا کہ ان کو ہمارے حوالے کیا جائے، ہم ان کو دفن کرنا چاہتے ہیں۔ اس وقت کے گورنر جو تھے لاہور میں بیٹھتے، جو انہوں نے پھر وائس رائے جو تھے ان کو ٹیلیکس کیا، ٹیلی گرام دی کہ یہ ایشو ہے اور میں ریکمینڈ کرتا ہوں کہ ان کو لاہور میں ان کے حوالے کر دیا جائے۔ مسلمانوں سے وعدہ لیا گیا، علامہ اقبال جیسی شخصیت تھے وہ گئے، گورنر سے وعدہ کیا کہ کوئی مظاہرہ نہیں ہوگا، کوئی تشدد نہیں ہوگا، کوئی کچھ نہیں ہوگا، پرامن طریقے سے ہم جنازہ ادا کریں گے اور ان کو لاہور میں دفن کر دیا جائے گا۔ تو پھر حفظ ما تقدم کے تحت ٹرین جو تھی وہ لاہور ریلوے اسٹیشن پہ نہیں رکی، یہ لاہور کینٹ اسٹیشن پہ روکی گئی۔ لاہور کینٹ اسٹیشن پہ پھر علامہ اقبال نے آپ کا جو جسم مبارک تھا، آپ کی جو ڈیڈ باڈی تھی وہ وصول کی اور وصول نامہ ان کو دیا کہ میں نے وصول کر لی، تو وہ چلے گی، وصولی نامہ چلا گیا آپ کو پھر باقاعدہ یہاں۔ لیکن یہاں میں ایک واقعہ سنا دوں کہ جس وقت آپ کو وہاں صبح کے وقت ان کو نکالنا تھا مٹی سے،
تو علامہ اقبال وہاں خود موجود تھے، خود اور بھی بڑے مجید علماء موجود تھے. تو جب وہ ان کو تو آپ نے کہا نہیں کوئی کدال استعمال نہیں کرے گا، کوئی اوزار استعمال نہیں کریں گے. اور 7 ڈاکٹروں کی ٹیم تھی جو ناک کے اوپر سکارف پہنے ہوئے اور اینٹی بائیوٹک چیزیں ساتھ لے کر، یہ تاریخ میں درج ہیں یہ باتیں، یہ چیزیں لے کے آئے، پتہ نہیں کتنی خدا نخواستہ بدبو ہوگی. تو علامہ اقبال نے کہا کہ ہاتھوں کی انگلیوں کے ساتھ اس مٹی کو پیار سے اکھیڑنا. تو جب وہ نکالا گیا تو آپ کا جسم مبارک بالکل ٹھیک ٹھاک تھا اور خوشبو آ رہی تھی. یہ شہید رسول تھے، وہ بالکل ویسے کے ویسے ہی تھے، بلکہ تاریخ میں بعض کتب میں لکھا ہے کہ داڑھی مبارک بھی تھوڑی بڑی ہوئی تھی. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ شہید کو خوراک ملتی ہے. ماشاءاللہ. پھر آپ کو لاہور منتقل کیا گیا، لاہور کینٹ، پھر لاہور لا کے آپ کو دفنانے کا بندوبست کیا گیا. تو آپ نے پھر وصیت لکھی. وصیت کی بہت ساری باتیں ہیں، میں ایک بات بڑی بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ سب سننے کے قابل ہے. آپ نے وصیت میں 2 باتیں، میں ایک نہیں 2 باتیں بتاتا ہوں. ایک بات انہیں کہی کہ کوئی شخص یہ مت سمجھے کہ میرے جنازے میں شرکت ہوا یا اس نے میرے لیے کچھ کیا تو اس کی بخشش ہو جائے گی. نہیں، بخشا ہر انسان اپنے اعمال کی وجہ سے اپنے اعمال سے بخشا جائے گا. کوئی یہ نہ سمجھے کہ اس نے میرے لیے فائٹ کی اور میرے لیے یہ کیا اور فلاں کیا تو اس کی بخشش ہو جائے گی. آپ کے اعمال آپ کے کام آئیں گے، آپ کی وصیت میں ہے. اور پھر اپنی والدہ کو ایک اسم مبارک لکھ کے دیا کہ اگر آپ کو مجھ سے بات کرنے کو دی چاہے تو ہفتے والے دن یہ آپ پڑھا کریں تو انشاءاللہ آپ سے میری ملاقات ہوا کرے گی. جب تک آپ کی والدہ ماجدہ زندہ رہیں، ہفتے والے دن وہ ورد کرتی تھی، پھر اپنے بیٹے غازی علم الدین شہید سے بات کرتی تھی. تو پھر آپ کا یہاں پہ آپ نے خواہش کی کہ میری جو قبر مبارک ہے اس کے ارد گرد لکڑی کا کام کیا جائے، آج بھی موجود ہے. اور چونکہ آپ خود بڑھئی کا کام کرتے تھے، خاندانی کام تھا، تو وہ انہوں نے وہ وصیت کی. اور آج بھی اس قابل ہے کہ وہاں جایا اور لوگ جاتے ہیں، دعا کرتے ہیں. میرا خیال ہے اس سے زیادہ اجازت نہیں دیں گے. ساجدہ ہیں آئی تھنک لندن سے ہمارے ساتھ، خالدہ ہمارے ساتھ لندن سے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی خالدہ، کیا جاننا چاہیں گی؟ ہاں جی میری بہن ہے، اس کی بیٹی ہے، اس کے رشتے کے لیے پوچھنا ہے. نام بتائیے. نام بتائیے. اس کا نا کے سے شروع ہوتا ہے اور ماں کا اے سے ہوتا ہے. دیکھیں ہمیں اب دیکھیں میں آپ کو بتا دوں کہ میں پروگرام میں بار بار اناؤنس کرتی ہوں، ہمیں پورا ڈیٹا آپ کا ریکوائرڈ ہوتا ہے. اگر آپ آن ایئر بات نہیں کرنا چاہتی، اپنا ڈیٹا نہیں بتانا چاہتی، تو سکرین پر نمبر ڈسپلے ہیں، آپ وہ نوٹ کر لیجئے، ہمارے ادارے میں رابطہ کر لیجئے. وہاں پر روحانی اسکالر موجود ہے، وہاں پر مکمل رازداری کے ساتھ آپ کا نام، آپ کی ڈیٹیل آپ سے لی جائے گی اور مکمل رازداری کے ساتھ ہی آپ کو وظائف بتائے جائیں گے. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ کال کرنے کا. جی میں بار بار اپنے ویئرز کے لیے اناؤنس کرتی ہوں اور آپ کی سہولت کے لیے ہی اناؤنس کرتی ہوں کہ اگر آپ آن ایئر بات نہیں کرنا چاہتے ہیں، اپنا نام جو ہے وہ آن ایئر نہیں ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتے، اپنے مسائل نہیں بتانا چاہتے ہیں، مکمل رازداری کے ساتھ اپنا کام کروانا چاہتے ہیں، تو کائنڈلی آپ ادارے کے ساتھ رابطہ کر لیا کریں. وہاں ادارے میں جو ہے روحانی اسکالر موجود ہوتے ہیں جو آپ کی مدد کرتے ہیں. جی شاہ جی. اچھا، آپ کا پھر جنازہ وہ تیار کیا گیا تو ہر بندے کی خواہش تھی کہ وہ جنازے کو کندھا دے، تو ممکن نہیں تھا. میت کو لاکھوں کی تعداد میں پورے برصغیر سے لوگ آئے ہوئے تھے. ٹھیک ہے. تو پھر لمبے بانس جو تھے وہ لگائے گئے. اور یہاں یہ بھی نالج میں اضافہ کرتا چلوں کہ آپ کا تابوت مبارک تھا وہ نیشنل کالج آف آرٹس NCA لاہور یہاں سے تیار کیا گیا تھا. نیشنل کالج آف آرٹس. اور سابق گورنر جو سلمان تاثیر جو اب وفات پا گئے ہیں، ان کے والد محترم MD تاثیر وہ پیش تھے. MD تاثیر جو تھے وہ پیش تھے. انہوں نے اس کو میت تابوت کو تیار کروایا اور اس کے ساتھ بانس لگوائے. کندھا دینے کے لیے لوگ بے چین تھے لاکھوں کی تعداد میں. اور چبرجی تک اس وقت کھیت ہوتے تھے، 1935 کی بات ہے نا. تو کھیت ہی کھیت تھے. تو اس وقت جو کھیتوں کو پانی لگا رہے تھے سب نے اپنی فصلیں برباد کر دی اس بار خوشی میں، اور لوگوں کو نماز جنازہ پڑھنے کے لیے وضو کے لیے پانی فراہم کیا اور لاکھوں کی تعداد میں جنازہ ہوا. اور جب قبر مبارک تیار ہو گئی تو علامہ اقبال جو تھے انہوں نے بہت پیاری بات پنجابی میں کہی، تاریخی فکرہ پنجابی میں کہا جو تاریخ میں درج ہے کہ قبر مبارک دیکھی تو آہ بھری بڑے دل سے. تو کہا ترخانہ دا منڈا بازی لے گیا اسی منہ ویکھدے رہ گئے. یہ علامہ اقبال کے الفاظ تھے کہ ہم
बड़ा अपने आप को समझते हैं, और ये देखें हमसे कितना आगे चला। ये किस्मत कितनी जल्दी तब्दील होती है, कितनी जल्दी अल्लाह ताला मुकद्दर बदल लेते हैं। कौन सा अमल आपका जो है खुदा को पसंद आ जाता है। और ये जो मुख्तलिफ तस्वीर गाजी इल्मुद्दीन शहीद की आपको मुख्तलिफ जगहों पर मिलती हैं, वो ख्याली तस्वीर हैं। सिर्फ एक तस्वीर आपकी है जो आपने एक मेले के में तशरीफ़ ले गए थे, वहाँ उनकी एक तस्वीर बनी थी, तो वो एक तस्वीर उनकी जेन्युइन है, वो मिल जाती है वो वाली भी, लेकिन बाकी तस्वीर ख्याली हैं। ख्याली हैं। अच्छा जी, हमारे साथ एक लाइव कॉलर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन है इस वक्त हमारे साथ? अस्सलाम वालेकुम जी। जावेद हमारे साथ हैं पेरिस से। जी आफ्ताब साहब। आफ्ताब साहब जी, आफ्ताब साहब क्या जानना चाहेंगे? मैडम मुझे कागजात के मसले में प्रॉब्लम है, मैंने इस्तारा कराना था। अच्छा ठीक है, कारोबार के मसले के बारे में जाने। टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए। कागजात के मसले में पेपर नहीं। आफ्ताब साहब, सबसे पहले आप टीवी का वॉल्यूम बंद कीजिए ताकि आपको मेरी बात समझ में आ सके या आपकी बात मुझे समझ में आ सके। बहुत शुक्रिया। जी, पेपर नहीं बंद है इधर मेरे, काफी अच्छे से मैं इधर हूँ, पेपर नहीं बंद है तो उस मसले में बात। अच्छा जी, अपने वालिद साहब का नाम बताइए। वालिदा का नाम? अपने वालिद साहब का नाम बताइए। मोहम्मद ताज। मोहम्मद ताज। और आपकी एज क्या है तकरीबन? मेरी एज अभी 68 की मेरी पैदाश। अच्छा, अब मुझे अपना मसला दोबारा बता दीजिए और बड़े आराम से तहम्मुल से बताइए। मसला मेरा ये है मैडम कि मैं 10 साल से इधर हूँ, मेरे कागजात नहीं बंद है, जब भी कागजात का उनको मसला आता है। ठीक है, ठीक है, हम आपको ऑन एयर आंसर करते हैं। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। थैंक यू फॉर कॉलिंग। अल्लाह हाफिज। 10 साल से वहाँ मुकीम हैं और कुछ कागजात का मसला है, इनके कागजात नहीं बन पा रहे हैं, तो कोई वजीफा बता दीजिए ताकि इनके कागजात बन सकें। आफ्ताब साहब, मैं तो अभी भी आपके काम में कुछ मसाइल और भी देखता हूँ, इतनी आसानी मुझे नज़र नहीं आती, लेकिन अल्लाह की ज़ात से कभी मायूस नहीं होना। हम यहाँ आपकी मदद के लिए बैठे हैं, हमने आपकी रहनुमाई करनी है। अब मदद आपकी अल्लाह ताला फरमाएंगे। आप अल्लाह ताला पे कामिल भरोसा रखते हुए जो मैं तस्बीह बता रहा हूँ वो भी कीजिए और इदारे से रब्ता भी कीजिए, क्योंकि आपका काम इतना आसान नहीं है। आपने तस्बीह करनी है अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ, या वहाब या अल्लाह, या वहाब या अल्लाह, अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ कीजिएगा। देखिएगा इंशाअल्लाह ताला बेहतरी होगी और इदारे से ज़रूर रब्ता कीजिएगा। जी जनाब, बिल्कुल इदारे में आप रब्ता कर लीजिएगा, वहाँ तफसीलात जो हैं वो आपको बता दी जाएंगी। यहाँ पर जनरल कैलकुलेशन जो होती है वो हम आपको बता देते हैं। आप जो क्वेश्चन करते हैं उसके हवाले से आपको जो है वो आंसर कर दिया जाता है, लेकिन जब मज़ीद डिटेल्स के बारे में कुछ जानना हो तो उस हवाले से मैं आपको कहूँगी कि आप इदारे में रब्ता कर लिया करें। वहाँ हमारे रूहानी स्कॉलर मौजूद होते हैं जो आपकी मदद करते हैं। जी शाह जी, अब कोई क्योंकि हमारा प्रोग्राम बिल्कुल अख्ताम की तरफ जा रहा है, कोई खूबसूरत सी रूहानी टिप भी हमें दीजिए। इस वीकेंड का लास्ट प्रोग्राम हमारा जा रहा है और रूहानी टिप तो फिर खैर मुझे भी चाहिए होती है, तो हमारे व्यूअर्स को कैसे नहीं चाहिए होगी? हाँ, आप भी गाड़ी ड्राइव करती हैं, आपको भी टिप चाहिए। हर आदमी जो गाड़ी ड्राइव करता है वो सफ़र की दुआ तो पढ़नी है, लेकिन हादसात से बचने के लिए नोट कीजिए, आपने 10 मरतबा पढ़ना है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये मैंने पहले भी एक दफ़ा बताई थी, आज फिर रिपीट कर रहा हूँ कि 10 मरतबा पढ़ना है। जो ही आप स्टीयरिंग पे बैठे या आप किसी के साथ बैठे हैं तो आप पढ़ें औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, 10 मरतबा पढ़ें। ऐसा पढ़ने से इंशाअल्लाह ताला आप हादसे से महफूज रहेंगे। ये मैं इतने वज़ाइफ लोगों को बताता हूँ, ये वजीफ़ा मुझे किसी ने बताया और मैंने इससे फ़ायदा उठाया, मुझे इसका भरपूर फ़ायदा मिला। मैं हैरान हूँ कि अंधेरे में मैं गाड़ी चला रहा था, बच्चा पता नहीं कहाँ से छोटा सा आया, मैं गाड़ी भी गुजर गई, बच्चा भी ठीक था, तो मैं ये पढ़ के बैठा हुआ था। तो फिर मैं उन बुज़ुर्गों के पास स्पेशल खिदमत के लिए गया, वो कहते हैं इस तरह की चंद एक और बातें भी हैं, उन्होंने मुझे बताई जो मैं गाय बगाए आपको भी बताता रहता हूँ। तो ये सारा एक्यूमुलेटिव काम है, हमने बड़ी मेहनत और रिसर्च के बाद ये हम सारा कुछ इकट्ठा किया हुआ है जो हम आपकी खिदमत पेश करते हैं। अब प्रोग्राम हमारा एंड की तरफ है, तो हमारी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे लिए, सादिया के लिए, हमारी वीनस टीम की जो प्रोडक्शन टीम है और वीनस टीवी चैनल के लिए खुसूसी दुआ किया करें। मैं बीमार हूँ, मेरे लिए भी दुआ किया करें ताकि मैं आपकी खिदमत के लिए यहाँ हाज़िर होता रहूँ। और थैंक यू सादिया, अब आप वाइंड अप कीजिए। बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया शाह जी।
پروگرام میں آنے کا، وقت دینے کا، ہمارے ویئرز کی رہنمائی کرنے کا. اور جناب یہاں پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہوا جاتا ہے. استخارہ مرکز اس ویکنڈ کا لاسٹ پروگرام تھا اور اس میں ہم نے آپ کی لائیو کال لی ہے اور آپ کے تمام روحانی مسائل کا حل اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں اور قرآنی آیات کے ذریعے آپ کو پرووائڈ کیا گیا. اور ہمارے ایسے ویئر جن کی کال نہیں لگ سکی یا تفصیل سے بات کرنا چاہتے ہیں، استخارہ کروانا چاہتے ہیں، ڈیٹیلز جاننا چاہتے ہیں، وہ ہمارے ادارے میں رابطہ کر سکتے ہیں. وہاں تمام روحانی اسکالر موجود ہیں جو آپ کی مدد کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.